सुन्नियों के साथ बदसलूकी क्यों की जा रही है? मैं सवाल करता हूँ सारे इदारों से, सारे जिम्मेदारों से, नाफिजुल अमल इदारों से। वो मर गए हैं, हमारे 100 के करीब मुसलमान शहीद हो गए। कभी ताता साहब शहीद करते हैं, कभी सारे लिश्तराक होता है। बस कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तहरीक लब्बैक इस्लाम का वाइस चेयरमैन मोहम्मद मुर्तज़ा हाशमी अर्ज़ कर रहा हूँ। मस्तूंग में होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ इस वक्त हम लोग प्रेस क्लब लाहौर के सामने खड़े हैं। हमारे कुछ मुतालबात हैं। हमारे मुतालबात, सबसे पहला मुतालबा ये है कि हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त फौरी तौर पर जो इसके आलाकार हैं और जो सहूलतकार हैं उनको मंजर आम पर लाएं। नंबर 2, हम मुतालबा करते हैं कि हमारे चीफ जस्टिस साहब जो मुख्तलिफ मौक़ों पर सोमोटो ले लेते हैं, अब क्यों नहीं बोल रहे? हमारा मुतालबा है जो इस वक्त निगरान हुकूमत है, वज़ीर आज़म कहाँ हैं? हमारे वज़ीर आला कहाँ हैं? वहाँ क्यों नहीं पहुंचे? सिर्फ जनरल आसिम मुनीर साहब का ये जिम्मेदारी है कि वो वहां जाकर सवाल करें, वो शुहदा के बुरा से मिले? सबकी जिम्मेदारी बनती है हुकूमत की। मैं पूछता हूँ, जड़ामला के वाक़े के ऊपर तो सब तिलबिला रहे थे। मैं पूछता हूँ, एंकर कहाँ हैं? वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले लोग कहाँ हैं? वो जमातें कहाँ हैं? मुख्तलिफ सियासी पार्टियां कहाँ हैं? वो यूट्यूबर्स कहाँ हैं? ये सुन्नियों के साथ बदसलूकी क्यों की जा रही है? मैं सवाल करता हूँ सारे इदारों से, सारे जिम्मेदारों से, नाफिजुल अमल इदारों से। वो मर गए हैं, हमारे 100 के करीब मुसलमान शहीद हो गए। कभी ताता साहब शहीद करते हैं, कभी सारे लिश्तराक होता है। बस कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे? इसलिए हमारा मुतालबा है, हुकूमत ये निगरान जो आए दिन महंगाई करने का इख्तियार रखती है, तो वो दहशतगर्दों को पकड़ने का भी इख्तियार रखती है। जरूर उन दहशतगर्दों को सामने लाया जाए, वरना हमें मौका दे। हम ईद से ईद बचाना जानते हैं, हम अपने शुहदा का बदला लेना जानते हैं। इसलिए हमारा मुतालबा है, ये खून आम खून नहीं, ये सुन्नी का खून है, ये आशिक सादिक का खून है। खून तो जब भी बहे, खून खून है, मगर ईद के दिन, मिलादुन नबी के दिन, त्योहार के दिन, हुकूमत के ज़ेरे साया होने वाले त्योहार के दिन इतना बड़ा सानिया हुआ, सब खामोश रहे। हम मुतालबा करते हैं हमारा खून ठंडा किया जाए, हमारा खून ठंडा किया जाए, हमारे आशिकों शुहदा का बदला लिया जाए। ये हमारा मुतालबा है। अगर हुकूमत पाकिस्तान इस मुतालबे को पूरा नहीं करती, आज पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे हो रहे हैं, हम मुलक्कीर हड़ताल करेंगे, मुलक्कीर मुजाहरे करेंगे, मुलक्कीर अपने मुतालबात रखेंगे। अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को होश के नाखून लेने की तौफीक अता फरमाए। मिलाद के दुश्मनों पाकिस्तान छोड़ो, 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 मिलाद के दुश्मनों पाकिस्तान छोड़ो। दहशतगर्दों के सहूलतकार, दहशतगर्दों के सहूलतकार, दहशतगर्दों के सहूलतकार। नारा रिसालत, नारा रिसालत, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद। 3 दफा जिंदाबाद कह रहे हैं, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। ताजदारे खत्म मासूमियत जिंदाबाद, जिंदाबाद। पाकिस्तान औलिया का है फैजान, पाकिस्तान, पाकिस्तान औलिया का है फैजान, पाकिस्तान, पाकिस्तान। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक, लब्बैक। 50 आदमी अपना सीना पीटने के लिए निकलते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी के लिए 200 एहलकार जो है वो मुतय्यन किए जाते हैं। और जहाँ पर हजारों लोग निकलते हैं अल्लाह उसके रसूल के नारे बुलंद करने के लिए, उनकी सिक्योरिटी के लिए सिर्फ 4-5 बंदे, 10 बंदे दे दिए जाते हैं। ये दोहरा मेयार अब नहीं चलेगा, ये दोहरा मेयार अब नहीं चलेगा, ये दोहरा मेयार अब नहीं चलेगा, ये दोहरा मेयार अब नहीं चलेगा। हम अपने शुहदा के खून का जरूर बदला लेंगे। बलूचिस्तान के जिला मस्तूंग के अंदर सानिया हुआ ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जुलूस पर जो दहशतगर्दी की गई, हमने आज प्रेस क्लब लाहौर के अंदर तहरीक सिरात मुस्तकीम पाकिस्तान, तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह और तहरीक लब्बैक इस्लाम के हवाले से आज हम ये एक अलामती
احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں، میں بحیثیت چیئرمین تحریک لبیک اسلام گزارش یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت ابتدا سے ہی ان پر یہ ظلم اور ستم جو ہے وہ لگاتار جاری کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے یہ جو سیکورٹی وغیرہ ہمیں میسر نہیں کی جاتی، اس پر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ جب اقلیات کے حقوق ہیں ان کو سیکورٹی دی جاتی ہے تو اہل سنت و جماعت کے اتنی کثیر تعداد کے اندر جو جلوس ہوتے ہیں، اجتماعات ہوتے ہیں، ان کے اوپر سیکورٹی مہیا نہیں کی جاتی ہے۔ تحریک لبیک اسلام کے صوبائی رہنما حضرت علامہ مولانا مفتی سعید احمد حبیبی صاحب اپنے رفقا کے ساتھ، حالانکہ ایک عام مسلمان کا خون بھی بہت قیمتی ہے، وہاں پر جید علماء کرام شیوخ الحدیث جنہوں نے دن و رات ایک کر کے ہمارے عوام یعنی عوام اہل سنت کو سیدھے راستے پر چلانے کے اندر اپنا کردار ادا کیا، اور وہ ہر لمحہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نعرے بلند کر کے لوگوں کو امن کا درس دے رہے تھے۔ تو ہم اہل سنت و جماعت پر یہ ظلم جو ہے وہ آج سے نہیں ہو رہا، ابتدا سے ہی چل رہا ہے۔ ابھی آپ کراچی کی صورتحال دیکھ لیں، جب سانحہ نشتر پارک ہوا وہاں پر شہداء کی ہم نے لاشیں اٹھائے۔ آج یہ بلوچستان کے اندر جو واقعہ ہوا ہے اس کے اوپر ہم اداروں سے یہ سوال کرتے ہیں کہ وہ جو بھی اس کردار کے اندر جو اس کا ماسٹر مائنڈ ہے اس کو بے نقاب کیا جائے اور اس کو سر عام پھانسی کی سزا دی جائے۔ ایک ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جلد از جلد ایک JIT بنائی جائے۔ یہ ابھی ایک علامتی مظاہرہ ہے، اگر اس JIT بنانے کے اوپر جلد از جلد عمل نہ کیا گیا تو یہ مظاہرے ملک گیر مظاہروں کی صورت اختیار کر دیں گے۔ اب یہ ہم سے یہ چیز برداشت نہیں ہو سکتی۔ ٹھیک ہے، ہم قانون کو توڑنے والے نہیں، اپنے گھر کو بچانے والے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ادارے ہمیں سیکورٹی نہ مہیا کریں۔ اور اسی طرح کہاں مر گئے وزیر اعلیٰ، کہاں مر گئے وزیر اعظم؟ چھوٹی چھوٹی بات پر کیا ان کی جو سیکورٹی ہے ان سے کم اہمیت ہے کسی عام سنی عالم کی؟ جو کام وہ کر رہے ہیں ان سے بڑھ کے اہل سنت و جماعت موجودہ اور ہمارے اسلاف نے پاکستان کے امن کو بحال کرنے کے اندر ہم درود والے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ہم بارود والے نہیں ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ساتھ یہ دورہ معیار کیا جا رہا ہے۔ ہم اس کے خلاف بھرپور احتجاج کر رہے ہیں اور علامتی مظاہرے کے اندر جو میں نے گزارش کی ہے کہ جلد از جلد JIT مہیا کی جائے۔ اور ایک اور بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، جو شہید ہو گئے انہوں نے اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا، اللہ اس کے رسول کی بارگاہ کے اندر بلند مقام حاصل کر لیا، لیکن ان کے جو ورثاء ہیں، اب میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ ایک گھر کے 4 افراد تھے، 3 بھائی ایک والد، اسی طرح ایک نوجوان 7 بہنوں کا اکیلا تھا، اسی طرح کثیر تعداد کے اندر ہر گھر کی حالت یہ ہے۔ اب یہ حکومت کا فرض بنتا ہے کہ جتنے بھی شہداء ہیں ان کے لواحقین کو کم از کم ہر شہید کے گھر والے کو 1 کروڑ روپیہ، جو کہ اس کی خون کی قیمت نہیں ہے، وہ ساری زندگی پتہ نہیں کس صورتحال کے اندر گزاریں گے، کہ ایک گھر کو شہید کے ورثاء کو 1 کروڑ روپیہ دیا جائے، اور جو زخمی ہیں ان کو کم از کم 50 لاکھ روپیہ دیا جائے۔ یہ لوگ اپنی عیاشیوں پر تو اربوں کے حساب سے یہ پیسے اڑا دیتے ہیں، جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا ہے۔ یہ تو پتہ چلے گا جب آخر میں جائیں گے۔ اور ایک اور بات میں وہ لازمی کرنا چاہتا ہوں، اس عظیم سانحے کے اندر ہمارے محکمہ پولیس کی طرف سے جو متعین تھے DSP صاحب، انہوں نے بھی جامع شہادت نوش کیا۔ ہمیں ان کی شہادت کا بھی اتنا ہی غم ہے اور اتنا ہی دکھ ہے جتنا ہمیں اپنی علماء کا دکھ ہے، کیونکہ وہ ایک مقدس کاز، جائے کہ وہ تعداد کم تھی، لیکن وہ ایک مقدس کاز، ایک مقدس مشن کی حوالے سے جو ان کو سیکورٹی دی گئی تھی، 5 آدمی 10 آدمی، تعداد بہت زیادہ تھی۔ ادھر پاکستان کے اندر صورتحال یہ ہے کہ 50 آدمی اپنا سینہ پیٹنے کے لیے نکلتے ہیں تو ان کی سیکورٹی کے لیے 200 اہلکار جو ہے وہ متعین کیے جاتے ہیں، اور جہاں پر ہزاروں لوگ نکلتے ہیں اللہ اس کے رسول کے نعرے بلند کرنے کے لیے، ان کی سیکورٹی کے لیے صرف 4-5 بندے 10 بندے دے دیے جاتے ہیں۔ یہ دورہ معیار اب نہیں چلے گا، یہ دورہ معیار اب ہم اپنے شہداء کے خون کا ضرور بدلہ لیں گے۔ اگر حکومت نے
इस मामले के अंदर जर्रा बराबर भी सुस्ती दिखाई तो वो ये जानते हैं कि हम जान देने से नहीं डरने वाले, हम अमन व अमान वाले हैं, लेकिन हम जान देने से नहीं डरते। अल्लाह के फजल करम से ये मेरी हुकूमत तक ये आवाज़ पहुंचानी चाहिए, चीफ जस्टिस साहब तक पहुंचानी चाहिए, हाफिज जनरल आसिम मुनीर साहब तक पहुंचानी चाहिए। वो हमारे सिपह सालार हैं। इदारों से पूछा जाए, एक जर्रा बराबर भी एक इलाके का SHO हो, उसके इल्म में आए बगैर कोई चोर चोरी नहीं करता। ये एक तल्ख हकीकत है। तो इतना बड़ा ये सानिया हो गया, क्या इदारों की इसकी खबर नहीं थी? अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क पाकिस्तान पे रहम फरमाए, और जो भी ऐसे दहशतगर्द या दहशतगर्दी करने वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको नेस्तो नाबूद फरमाए, और उनके जो सहूलतकार हैं अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जलील व खार फरमाए।